बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ मखदूम शहाब उद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बख़ैर व आफ़ियत होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले ख़ाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त हालात बिगड़ते जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान के मुक़्तदर हलक़ों के दरमियान ना सिर्फ डेडलॉक बरकरार है बल्कि कशीदगी की जानिब और तसादुम की जानिब हालात बिल्कुल वाज़े तौर पर जाते हुए महसूस हो रहे हैं। इस सारी की सारी सूरत हाल में एक जानिब तो कप्तान के 2 खिलाड़ियों को धर लिया गया है, कप्तान के 2 खिलाड़ियों को इस वक्त पाबंदे सलासल कर लिया गया है, जबकि इमरान खान इस वक्त मुकम्मल तौर पर फुल गुस्से में आ चुके हैं और पीटीआई ने भी इल्ज़ामात की बौछार कर दी है और वीगो डाले पहुंच चुके हैं, जासूसी आलात लगा दिए गए हैं, घरों पर रेड्स किए जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप इस पूरे के पूरे मामले पर चीख उठी है। इस सारे सिचुएशन में शेख रशीद अहमद, जो कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है उसके सबसे ज़्यादा पाकिस्तानी सियासत में ख़ास आदमी की हैसियत जो है वो शेख साहब को हासिल रही है गुज़श्ता चंद दहाइयों में। ये कुछ सालों की बात नहीं है, लेकिन शेख रशीद साहब ने भी बहुत बड़ा पर्दा चाक किया है और अब ऐसा लग रहा है कि बात दूर तक जा पहुंची है। इसमें कुछ सवालात भी खड़े होते हैं, मैं सारी डेवलपमेंट्स तो आपके सामने रखूंगा कि एक जानिब अगर वो मान गए हैं तो इमरान खान क्यों नहीं मान रहे, और अगर वहाँ से मस्बत इशारे मिल रहे हैं कि हम इलेक्शंस भी करवाने को तैयार हैं और स्क्रिप्ट जो कि इमरान खान को माइनस करने का था उस स्क्रिप्ट पर काम भी रुक जाएगा, लेकिन इमरान खान इन बातों को क्यों नहीं मान रहे। उनके जो किचन कैबिनेट है या फिर उनके जो करीबी तरीन मुशीर हैं उनका इस सारे के सारे मामले पर क्या मौक़िफ़ है, ये चीज़ें भी आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुल्क गीर एहतजाज किया है और इस सारे के सारे मामले में कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा, हैदराबाद, मियांवाली, छोटे से छोटा शहर आप उठा लें, पाकिस्तान के हर ज़िले में जहाँ जहाँ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का दफ्तर है वहाँ वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज हुए हैं। अब इमरान खान ने पेशावर में गुफ्तगू की है और पार्लियामेंटेरियंस का ये इज्तिमा था पेशावर का, जिसमें इमरान खान ने अहम तरीन गुफ्तगू की और खान साहब अब पूरे मुल्क गीर एक दौरे पर आप समझे निकल चुके हैं। अंदर की बात यह है और इमरान खान ने कहा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्लिम लीग नून का प्लांटेड एजेंट है, हमें इस पर एतमाद नहीं है और अब इसके ओहदे पर रहने का कोई इखलाकी जवाज़ नहीं बचा। और इस वक्त ये होता है कि एम्पायर हमेशा गैर जानिबदार होता है। हमने सिर्फ इतना कहा था कि तीनों जमातों के केसेस एक जैसे सुने, एक साथ सुने, लेकिन ये इस मामले पर कुछ नहीं हुआ। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि जिस तरह से एक ट्रेंड बना था इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का, ये ट्विटर की तारीख़ का सबसे बड़ा ट्रेंड बन चुका है। जी हाँ, पूरी दुनिया में ट्विटर की तारीख का सबसे बड़ा ट्रेंड, और इस हवाले से तज्ज़ियाती रिपोर्ट आलमी इदारों की जारी हो चुकी है। 100 मिलियन यानी कि 10 करोड़ से ज़ायद ट्वीट्स हुए हैं और अब इमरान खान ने कहा है कि अब हम नेक्स्ट इलेक्शन कमिश्नर नामंजूर का ट्रेंड भी चलाएंगे। और जो सोशल मीडिया और जो लोग कहते हैं कि ट्रेंड से क्या होता है, वो ज़रा मुस्लिम लीग नून की बौखलाहट देख लें, वो इनकी सांसें फूलती हुई देख लें और वो इस ट्रेंड को रोकने के लिए हर तरह का हरबा अपनाती हुई नून लीग की फ्रस्ट्रेशन देख लें तो उन्हें समझ लग जाएगा कि ट्रेंड से क्या होता है। जबकि दूसरी जानिब बाकी सब तो चले गए, पूरी दुनिया में तब्दीलियां आ गईं, पूरा मुल्क जो है वो ऊपर नीचे होकर रह गया, लेकिन अभी भी उस्मान बुज़दार पंजाब के निगरान वज़ीर आला हैं और चूँकि उनकी काबीना तो तहलील हो चुकी थी, लेकिन चूँकि अब आइनी बहरान बढ़ता जा रहा है, गवर्नर ने सदर को ख़त लिखा, सदर ने वो ख़त वज़ीर आज़म के ऑफ़िस को इरसाल कर दिया कि ये आइनी वजूहात हैं, हम तो उस्मान बुज़दार के इस्तीफ़े कोई आइनी नहीं मानते, तो वही वज़ीर आज़म है, मामला वहीं पर रिवर्स होना चाहिए और फिर उस्मान बुज़दार इस्तीफ़ा देते हैं या तहरीक अदम एतमाद होती है, जो मर्ज़ी हो, लेकिन वो सेकेंडरी है। अब उस्मान बुज़दार साहब ने, मेरी पीटीआई के अंदर कुछ लोगों से बात हुई तो उन्होंने निगरान काबीना बनाने पर गौर शुरू कर दिया है और ख़ान साहब ने कहा है कि आप बेशक पूरा जो निज़ाम है वो चलाएं,
آپ اپنے طریقے سے چلائیں اور آپ اپنی کیبنٹ بنائیں، اور پھر کیبنٹ کے جو پھر منسٹرز ہوں گے وہ پھر سیکٹریز جو ہیں، اور آپ جا کر اپنے عہدوں کو سنبھالیں، اپنے دفاتر کو سنبھالیں۔ اب اس سب میں نے کچھ ڈیٹیلز آپ کے سامنے کل رکھی تھیں کہ نواز شریف جو ہے اس کا جو پاسپورٹ جاری ہوا ہے وہ اس لیے بھی جاری ہوا ہے کہ اگر الیکشن مہم ہوتی ہے اور اگر الیکشن کی تیاریاں ہوتی ہیں، کیونکہ عمران خان یہ ایک طرف تو کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہونا، ایسا ویسا کچھ نہیں ہونا، لیکن گراؤنڈ ریالٹیز کو یہ اگنور نہیں کر سکتے، اور گراؤنڈ ریالٹیز یہی کہہ رہی ہیں کہ عمران خان اس وقت اگر عوامی قوت لے کر اسلام آباد پہنچتے ہیں تو یہ نہیں ہے کہ صرف انہیں الیکشن کروانے پڑ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے کہ کیوس تک بات جائے اور انہیں پھر ملک سے ہی بھاگنا پڑے۔ تو اس سب میں نواز شریف جو ہیں اندرونی ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ انہوں نے الیکشن مہم سے پہلے پاکستان واپس آنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے، اور مسلم لیگ نون نے اس وقت فیصلہ کیا ہے کہ وہ عید کے بعد سیاسی سرگرمیوں کو تیز کرے گی، یعنی کہ کارنر میٹنگز ہر علاقے میں پنجاب کے مختلف جگہوں پر مریم نواز جائیں گی۔ اگر تو 1.5 سال حکومت ہی کرنی ہے اور اتنے ہی کانفیڈنٹ ہیں، البتہ چاہتے وہ یہی ہیں، لیکن عمران خان ہے سامنے اور اس کے ساتھ عوامی قوت ہے، اور پاکستان کی عوام عمران خان کی آواز پر لبیک کہہ رہی ہے، تو یہ تمام تر چیزیں اتنی سادہ نہیں ہوں گی، اتنی آسان نہیں ہوں گی ان کے لیے کہ یہ اسی طرح سے چیزوں کو لے کر چلیں۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی وکٹمائزیشن جو ہے اس کا بھی باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا ہے، اور یہ وکٹمائزیشن اب عمران خان کے پارے کو مزید تیز کر رہی ہے، اور شاید چیزیں جو ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر بھی چلی جائیں۔ ساری کی ساری صورتحال میں بیچ میں ہم نے بھی آپ کے سامنے اطلاع رکھی تھی کہ الیکشنز کروانے پر مقتدر حلقے جو ہیں اس میں اپنا مثبت کردار ادا کرنے پر ریڈی ہو چکے ہیں، لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کو دیکھا جائے اور خان صاحب کی جو کابینہ ہے، obviously ہم تو اسے کابینہ ہی کہیں گے، کچن کیبنٹ آپ کہہ لیں، جو قریبی ترین لوگ ہیں، سینئر لیڈرشپ ہے، وہ ڈیوائیڈڈ ہے۔ ان میں سے کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی، جب وہ کہتے ہیں، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ٹیکٹک ہو سکتی ہے کہ عوام کا رد عمل کم کیا جائے، ایک لالی پاپ مارکیٹ میں لانچ کیا جائے، اور جب تک اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوتی ہم اپنی اسٹرگل جاری رکھیں گے، ہم نے اس میں فرق نہیں لانا۔ اب اسی طرف آپ دیکھ لیں کہ ضمیروں کا سودا ہوتا ہے، لیکن ہماری عدلیہ خاموش رہتی ہے، ہماری عدلیہ جو ہے اس کے اوپر خاموش تماشائی، یا کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ سہولت کار بن گئے کہ اتنی لمبی لمبی تاریخیں دے رہے ہیں۔ ہم نہیں کہہ رہے، ہم تو بڑا احترام کرتے ہیں، لیکن سندھ ہاؤس حملہ کیس میں پی ٹی آئی کے 2 ارکان قومی اسمبلی کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور باقاعدہ طور پر یہ 2 ایم این ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جن کی ضمانت کی منسوخی اور ان کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، جبکہ دوسری جانب شیخ رشید احمد نے الیکشن کا اعلان نہ ہونے پر خون ریزی سے خبردار کر دیا ہے، اور یہ میسج موجودہ حکومت کے لیے نہیں بلکہ پاکستان کے مقتدر حلقوں کے لیے ہے کہ 30 مئی سے پہلے پاکستان میں الیکشنز کا اعلان کرنا ہوگا۔ اگر نہ ہوا تو عمران خان الیکشن کی کال دے گا اور حالات باقاعدہ طور پر خون ریزی کی طرف جا سکتے ہیں۔ اب شیخ رشید صاحب بھی بیک ٹو بیک کچھ باتیں کر رہے ہیں، اور کھل کر شیخ رشید جیسی شخصیت بھی سامنے آ رہے ہیں، انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے جو کہ واضح طور پر سب کو پتہ ہے کہ اس کا مطلب کیا ہوگا، کہ بچے کو پتہ ہے کہ ان جماعتوں کو کس نے اکٹھا کیا، یعنی کہ انہیں کون اکٹھا کر رہا ہے اور کون عمران خان کے خلاف اس مہم کو لیڈ کر رہا ہے۔ یہ تمام تر چیزیں تو اپنی جگہ ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی طرف سے ایلیگیشنز کا سلسلہ اب بہت بڑھتا جا رہا ہے، اور حالات ایسا لگ رہا ہے کیونکہ شیریں مزاری اس وقت ایک ایسا فگر ہے جو کہ ٹف ٹائم دے رہی ہیں پاکستان کے مقتدر حلقوں کو بھی، اور کوئی لگی لپڑی کے بغیر وہ اس وقت مکمل طور پر کھل کر بات کر رہی ہیں، کوئی پردہ نہیں رکھ رہی، کوئی اشارے کنایوں میں بات نہیں کر رہی۔ تو انہوں نے اپنی رہائش گاہ پر خفیہ آلات نصب کیے جانے کی اطلاع سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر بڑے دلچسپ انداز میں دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ فونز تو پہلے ہی ٹیپ کیے جاتے ہیں، اب یہ پتہ چلا کہ گزشتہ ہفتے کی رات میری رہائش گاہ پر خفیہ آلات بھی نصب کیے گئے ہیں، یعنی کہ شیریں مزاری کے گھر پر خفیہ آلات کو نصب کر دیا گیا ہے، اور ان کی رہائش گاہ پر کچھ لوگ آئے ہیں، کہتی ہیں کہ نامعلوم افراد، یہ سب کو پتہ ہے کہ یہ نامعلوم افراد کنہیں کہا جاتا ہے۔ ساتھ انہوں نے لکھا نامعلوم افراد شرارتی لڑکوں
बड़े दिलचस्प अंदाज में मुखातिब किया, मेरा फ़ोन नंबर तो पहले तुम्हारे पास है, रब्ता करके पूछ क्यों नहीं लेते जो तुम्हें चाहिए, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तो ये एक बड़ी दिलचस्प इन्होंने स्टेटमेंट दी कि इनके घर पर पिछले हफ्ते की रात को कुछ नामालूम अफराद और कुछ शरारती लड़के आए और उन्होंने इनके घर के अंदर कुछ ऐसे आलात जो कि जासूसी के आलात होते हैं वो आलात भी नस्ब किए हैं। और ये एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम है पाकिस्तान की जो एजेंसियां हैं उन पर। तो ज़ाहिरी बात है इसके अंदर कुछ इन्हें चीज़ मिली होगी और इनके पास कुछ तस्वीर या वीडियोस भी होंगी, तो वो भी मंजर आम पर लानी होंगी, क्योंकि इस वक्त जितनी मर्ज़ी मफाहमत की बैकडोर कोशिशें की जा रही हैं, खलीज बढ़ती जा रही है और उसमें अपेरेंटली अगर मैं अपनी बात कहूँ मुझे कमी होती हुई नज़र नहीं आ रही, बल्कि वो जो दूरियां हैं उनमें इजाफ़ा होता हुआ और चीज़ें पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक जाती हुई महसूस हो रही हैं। कमेंट सेक्शन में राय का इज़हार ज़रूर करें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।